बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अचानक रात गए ना बैरिस्टर गौहर साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैनशिप लेने से इनकार कर दिया। और इसके पीछे क्या हो सकता है? क्या शेर अफजल मरवत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नए चेयरमैन होने जा रहे हैं? क्योंकि इमरान खान साहब के बयानिया को और उस तगड़े बयानिया को, उसका वजन उठाना, जिसमें एक स्ट्रेट लाइन है, जिसमें किसी किस्म की मसलियत से काम नहीं लिया जाता, उस लाइन को शेर अफजल मरवत ही उठा सकते हैं या नहीं। ये बड़ी बात है। और क्या वजह हुई? कल तक जो दादे रिसीव कर रहे थे और मुबारकबादें रिसीव कर रहे थे बैरिस्टर अली जफर साहब, वो अचानक क्यों इस दौर से हटे और क्यों उन्होंने दस्तबरदारी का फैसला किया, उसकी कुछ तफसील मेरे पास आई है। दो डार्क हाउसेज, पता नहीं ट्रोजन हाउसेज कहते हैं, मेरा 2 अदद घोड़े हैं जनाब, जो इस्टेब्लिशमेंट को भी नहायत काबिल कबूल है, नहायत काबिल कबूल है। और वो एकदम मैदान में है जी। जनाब नकवी साहब, मोहसिन नकवी साहब और अनवारुल हक काकड़ साहब, एक वजीर आला, दूसरा वजीर आजम, वो क्या करने जा रहे हैं जी। और इस साइड सिचुएशन में जब पंजाब की हुकूमत रिसीव कर रहे हैं, मरकज की हुकूमत की बाकायदा हुकूमत साजी हो रही है, नवाज शरीफ के साथ धोखा हो रहा है, धोखा हो रहा है, धोखा हो रहा है, ये आवाज जावेद लतीफ साहब ने बुलंद की है। उसकी भी चीजें हैं। एमक्यूएम की पावर शेयरिंग की रात गई एक और मीटिंग हुई, आज भी एक मीटिंग है। चीजें बड़ी इंटरेस्टिंग है, एक के बाद एक आपके सामने रखता हूं। इसमें आपने सिर्फ पाकिस्तान का दर्द ढूंढना है, बस आपसे सिर्फ ये गुजारिश होगी। और चैनल देखना तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। कमेंट सेक्शन में मुझे आपने जरूर बात करनी है। इस वक्त पीटीआई के कुछ मामला है, सबसे पहले उनको डिस्कस करता हूं। चेयरमैनशिप का मामला जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और आईएमएफ का खत, ये दोनों चीजें इस वक्त बड़े जोरों शोर के साथ ना मीडिया, सोशल मीडिया दोनों पे चल रही है। कल बैरिस्टर अली जफर साहब बड़े खुश थे कि चेयरमैन, पानी चेयरमैन इमरान खान साहब ने उनको चेयरमैन पीटीआई के लिए नामजद किया, और 3 मार्च का जो इलेक्शन है उसमें वो इमरान खान साहब की मुकर्रर करता जो सीट है, जो इमरान खान साहब की थी, उसके ऊपर वो चेयरमैन का इंतखाब होगा और वो जीतेंगे। तो काफी उन्होंने रिसीविंग ली, मुबारकबादें भी ली, और बहुत चीजें चल भी रही थी। और बल्कि आईएमएफ का जो खत का जिक्र था ना, जिसमें उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान का मैंडेट चोरी हुआ है, पहले इस पे एक इन्वेस्टिगेशन करवा ले, फिर पाकिस्तान को ये कर्ज वर्ज दीजिएगा। ये है ही चोरी के मैंडेट वाले, क्योंकि कल को तो 85 नशिस्तों का अगर फैसला हो गया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत जाएगी। तो वो कहते हैं कि भाई ये वादा ये करेंगे, पैसे कोई और देगा, जरा लगे हाथ उन्होंने बात की। लेकिन बहरहाल उस खत का वो जो खत वाली स्टेटमेंट थी ना, वो भी बैरिस्टर अली जफर साहब ने दी थी, और वो बहुत ज्यादा पीटीआई के हक में गई भी नहीं थी, जो हकीकी बात है। या पीटीआई समझा नहीं पाई, बता नहीं पाई उस खत से मुतालिक। तो बहरहाल फिर पता नहीं ये प्रेशर बना है, इसी खत का प्रेशर बना है, या फिर मीडिया के जरिए जो तनकीद हुई है अली जफर साहब के ऊपर इस खत वाली स्टेटमेंट के बाद। और एक सबसे बड़ी वजह इमरान खान साहब का वो एग्रेसिव बयानिया, इसमें बिल्कुल ब्लंट चलते हैं। शायद उससे बैरिस्टर अली जफर मैच नहीं करते, क्योंकि बैरिस्टर अली जफर साहब की भी हिस्ट्री, वो भी धीमे मिजाज के आदमी हैं। तो इमरान साहब की लाइन का बोझ ना हर बंदा खान साहब की लाइन का बोझ नहीं उठा सकता। ये मैं आपको भी पता और ये मुझे भी बड़े अच्छे से पता है। वो शेर अफजल मरवत साहब जैसे बंदे हैं, जो कहते हैं ना कूद गया आतिश नमरूद में, लाइक वो वाली पोजीशन हो जाती है। बैरिस्टर अली जफर ने रात को ना शहजाद इकबाल साहब के प्रोग्राम में कहा कि बैरिस्टर गौर अच्छा काम कर रहे थे, उन्हें चेयरमैन पीटीआई होना चाहिए था। मेरे पास बहुत से केसेस हैं और इमरान खान साहब के सारे वो केसेस हैं, और मेरी बहुत ज्यादा मसरूफियत है, तो मैं वो नहीं लेना चाहता। तो मुझे लगता है कि बैरिस्टर गौहर ही अच्छा काम कर रहे थे। तो बहरहाल कल तक मुबारकबादें कबूल करने वाले आज ओहदा संभालने से इनकार है, तो बड़ी बात है। कल तो ओहदा लेने के बाद से बड़े ज्यादा एक्साइटेड थे, तो आज इनकार करें मतलब कुछ तो हुआ है, ठीक है। फिर रात 10 बजे के प्रोग्राम, शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में तो शेर अफजल मरवत साहब आ गए। तो शेर अफजल मरवत साहब से उन्होंने सबसे पहले खत का सवाल किया, तो उन्होंने कहा कि आईएमएफ के सामने हम अपने मौकफ से पीछे नहीं हटेंगे, और रही बात पाकिस्तान के डिफॉल्ट करने की, तो आगे पाकिस्तान के पास बचा क्या है, लेकिन अपने मौकफ से पीछे नहीं हटेंगे। तो फिर उन्होंने कहा कि सवाल कर दिया कि जनाब ये क्या वजह है कि बैरिस्टर अली जफर साहब चेयरमैनशिप से पीछे हट गए। तो उन्होंने बड़ी जबरदस्त बात की जी। उन्होंने कहा कल तक तो ये भी मुबारकबादें रिसीव करते, आज ये क्या हुआ। तो ये इस तरह का बयानिया शेर अफजल मरवत साहब जैसे लोग, आईएमएफ जैसे, वो किसी मसले से काम नहीं लेते। वो इमरान खान साहब का ये बयानिया, तो मेरा ख्याल है उन जैसे लोग ही चलते, और ये अली जफर जैसे मामलात नहीं कर सकते। और लगता है, मुझे ऐसा लगता है कि शेर अफजल मरवत साहब चेयरमैनशिप के लिए आगे आएंगे।
مجھے ایسا لگتا ہے. لیکن جو کچھ بھی ہو احتیاط بہت ضروری ہے. یہ جذبات کے ساتھ دماغ کے ساتھ چلنے کا بھی وقت ہے, یہ میں بتا دوں. بس کوئی غلطی, کوئی چوک جو ہے نا, ہلکی سی لغزش ہمیں بہت نقصان دے سکتی ہے. تو بہرحال مجھے ایسا لگتا ہے. باقی آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. اور ہاں جناب, اور جو بڑی خبر میرے پاس ہے, 2 عدد آئینی عہدوں پر نا 2 زبردست ٹروجن ہارسز نے انٹری ڈالی ہے جی. اور یہ دونوں گھوڑے زرداری صاحب کے ہیں جی. اور مزے کے بعد یہ دونوں گھوڑے زرداری صاحب کے بھی ہیں, یہ دونوں گھوڑے اسٹیبلشمنٹ کے بھی ہیں. اور دونوں ہی نگران ہیں. ایک تو محسن نقوی صاحب ہیں اور دوسرے انوار الحق کاکڑ صاحب ہیں. اور 2 آئینی عہدوں کے لیے یہ دونوں امیدوار ہیں جی. اور بڑے زبردست طریقے سے یہ لابنگ کر رہے ہیں. میں آپ کو کچی خبر نہیں دے رہا, بہت زبردست طریقے سے لابنگ کر رہے ہیں. محسن نقوی صاحب کو پہلے بتا دو جی, یہ گورنر پنجاب کی دوڑ میں شامل ہو چکے. چیئرمین پی سی بی تو ہیں, لیکن گورنر پنجاب کی دوڑ میں شامل ہو گئے. اور پیپلز پارٹی ہی نہیں نامزد کرے گی. کوئی ڈیل میں ہی ہے نا, پنجاب کی جو گورنرشپ ہے نا وہ پیپلز پارٹی کے پاس جائے گی. تو کیونکہ سندھ اور بلوچستان کی جو گورنرشپ ہے, پنجاب اور کے پی کے کی گورنرشپ پیپلز پارٹی کے پاس جائے گی. سندھ اور بلوچستان کی جو گورنرشپ کا جو حق ہے نا وہ مسلم لیگ نون کے پاس چل گیا. وہ ایم کیو کو دیں یا جس کو مرضی دیں. تو بہرحال پیپلز پارٹی محسن نقوی صاحب کو نامزد کرے گی ایز اے گورنر پنجاب. یہ چیز چل رہی ہے. اور ہو سکتا ہے نون لیگ نے بھی کہا ہوگا یہی شخص ہمیں قابل قبول ہے. جن کو وہ قبول ہے ان تو قبول کروا لینا بڑے اچھے سے. اور یہ چیز ہے. بہرحال بڑی سنجیدگی سے خبر چل رہی ہے, میں آپ کو بتا دوں. ہلکی خبر نہیں ہے پاور کوریڈورز کے اندر. اور دوسرا انوار الحق کاکڑ صاحب, نام تو آپ نے سنا ہوگا, نگران وزیر اعظم ہے جی پاکستان کی آج کی تاریخ میں جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں. تو پیپلز پارٹی, کیونکہ مارچ میں سینٹ کے انتخابات ہونے, اور پیپلز پارٹی ان کو مارچ میں ایز اے سینیٹر الیکٹ کر لے گی. ٹھیک ہے, انوار الحق کاکڑ صاحب جی ہاں جو نگران ہے پیپلز پارٹی میں کر لے گی. آپ کو اچھا حیرانگی کی بات ہے, ان کا دوست پہلے ہی پیپلز پارٹی میں شامل ہو گیا نا. جیسی وزیر داخلہ تھے نگران حکومت میں, جیسی شیڈول جاری ہوا تو انہوں نے کہا میں پیپلز پارٹی میں چلا جاتا ہوں. سرفراز بگٹی صاحب کی بات کر رہا ہوں. تو کہا جا رہا ہے کہ کوئی چیئرمین سینٹ کا عہدہ بھی پیپلز پارٹی کا ہے, تو انوار الحق کاکڑ صاحب کو ایز اے چیئرمین سینٹ لایا جا سکتا ہے. جناب یہ بھی خبریں پاور کوریڈورز کے اندر چل رہی ہے, جس کو ایزی نہیں لینا میں اور آپ نے. ٹھیک ہے جی, یہ پوزیشن اس پہ چل رہی ہے. ایک اور خبر جی, وہ بھی بڑی حیرانگی والی چیز ہے. میں نے بولا درد آپ نے ڈھونڈنا ہے اس ویلاگ پہ, پاکستان کا درد کس کو ہے. پنجاب حکومت جی آپ کو پتا چل رہی ہے بنانے لگی ہے, مریم نواز صاحب آ گئی ہے. ہر طرف سے آواز تو آ رہی ہے کہ آپ نے مینڈیٹ چوری کیا ہے نون لیگ کو, آپ کا مینڈیٹ بدلا گیا ہے. تو ایسے میں جاوید لطیف صاحب جو حال ہی میں ہارے, وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ دھوکہ ہو گیا ہے. اچھا, اور ہمیں زبردستی حکومت دی جا رہی ہے, ہم حکومت نہیں لینا چاہتے. دیکھیں یہ پیرلل ایک بیانیہ ہے. ادھر پنجاب میں حکومت بن رہی ہے, مرکز میں یہ بنا رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی چل رہا ہے نا. اور یہ نون لیگ کا بیانیہ چلتا رہے گا, کیونکہ شہباز شریف صاحب نے تو جاوید لطیف صاحب کو پسند کرتے نہیں ہے نا. پہلے بھی ان کو وفاقی وزیر کا عہدہ تو دیا گیا تھا, لیکن وزارت ان کو کوئی دی نہیں گئی تھی, بغیر محکمے کے رکھا تھا. اور یہ پریشر بنانے کی کوشش ہوگی ساتھ ساتھ کے چلتا رہے گا. یہ بڑی انٹینشنلی ہو رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھائی حکومت بھی لے رہے ہو اور رو بھی رہے ہو نا, بری بات ہے نا یار, نہ کرو ایسے بات ہے. کتنا بنائیں گے عوام کو چریا اور بیوقوف. تو یہ چیز چل رہی ہے. اور ادھر کے پی کے گورنر صاحب ظاہری بات ہے سمجھی ہیں جی مولانا صاحب کے, وہ لیتو لال سے کام لے رہے ہیں. ان کو درخواست دی جاتی ہے کہ بھائی اسمبلی کا اجلاس بلا لیں پلیز. وہ کہہ رہے ہیں میں 5-6 دن کے لیے بڑا بزی ہوں, چھٹی پر ہوں, جب میں آؤں گا تو تب بات کی جائے گی. فائل پہ فائل بھجوائی جاتی ہے. گورنر مسلسل آگے دوڑ رہے ہیں کہ میں اسلام آباد میں ہوں. تو کچھ نہ کچھ پیچھے پک رہا ہے سر کے پی کے حوالے سے, تبھی یہ لیتو لال سے کام ہو رہا ہے, کیونکہ یہ ایسے نہیں ہوتا. کچھ ہے جس کا معاملہ یہ چل رہا ہے. ادھر ایم کیو کے حوالے سے جی لاہور میں شہباز شریف سے ان کی رات کو ملاقات ہوئی ہے, اور کہتے ہیں ایم کیو والے کہ جس طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ نے پاور شیئرنگ کی ہے, فارمولہ طے کیا, ہمارے ساتھ بھی وہی فارمولہ طے کر لیں. ہم لوگ بھی کوئی عام آدمی نہیں ہے, کچھ عہدے مانگے, پاور شیئرنگ کا نیا فارمولہ دیا گیا ہے. اور جس میں مصطفیٰ کمال, فاروق ستار اور کامران ٹیسوری یہ ملاقات میں تھے. وہ کہتے ہیں ہمارے پاس 17 ایم این اے ہیں, تو چھوٹی طاقت تو ہم ہے نہیں. اور رات گئے ایک اور دور ہوا تھا, اور کہا جاتا ہے کہ آج بھی ایک دور ہوگا. پھر جب یہاں سیٹلمنٹ ہوگی تو تب قومی اسمبلی کا اجلاس طلب کیا جائے گا. تو درد آپ نے ڈھونڈنا ہے. اور لیکن ہاں یہاں یہ سب اپنے اپنے کاموں پہ لگے ہوئے. پاکستان کہاں ہے آپ کو نظر آ رہا ہے؟ تو مجھے کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ صلی علی محمد و آل محمد.